आज ये 4 बीमारियां। अच्छा, मोर के अंदर क्या बीमारी है? वो हमारे अंदर तो नहीं है। मोर के अंदर ये बीमारी अल्लाह ने उनको हसीन बनाया, उनके पर बड़े खूबसूरत होते हैं। फरमाते हैं जब वो खूबसूरत परिंदों में से खूबसूरत परिंदा है वो अपने हुस्न पर नाज करता है। फरमाते हैं वो इतराता है अपने हुस्न, मैं बड़ा खूबसूरत हूं। फरमाते हैं ये जो काम करता है ना अपने ऊपर फख्र करने वाला, ये मेरे रब को पसंद नहीं है। आज बंदा कहता मुझे देखो जी मैं कितना कमाल का इंसान हूं, तो लोग मुझे पहचानते भी नहीं है, जानते भी नहीं है। अगर ये बीमारी आप में और मुझ में है तो हम बेहतरीन नहीं हो सकते। दूसरी बीमारी बयान फरमाई, तो मुर्गे के अंदर जो है ना शहवत है, शहवत बहुत ज्यादा है। आज इंसान के अंदर तो बिल्कुल नहीं है। जिसकी बेटी मां बहन आ रही हो वो कहते हैं मैं अब नहीं समझता हूं, नजरें झुका लेता हूं क्योंकि मेरे अंदर शहवत है ही नहीं। वो तो ये कह रहा होता है। मालूम हुआ ये दूसरी बीमारी हमारे अंदर मौजूद है नहीं है। और फरमाया तीसरी चीज, फरमाया बीवी जो है ये हराम खाने की आदत है। आज मुसलमान तो हर तरह से हराम से आंख को बचाता है, दिमाग को बचाता है, कान को बचाता है, जुबान को बचाता है, आंखों को बचाता है, पेट को बचाता है, हराम से हर चीज से अपने आप को हराम से बचाता है। क्योंकि घी जो हराम खाती है इंसान तो खाता भी नहीं है। ये तीसरी बीमारी का जिक्र फरमाया। चौथी बीमारी बयान फरमाई, फरमाया कबूतर जो है ना ये कहता है मेरा मनसब बड़ा आला है, मैं क्योंकि मेरी उड़ान बड़ी ऊपर है, मैं सबसे ऊपर रहता हूं, मैं उड़ू कहां तक जाता हूं। ये अपनी परवाज पर, अपने मनसब पर, अपने ओहदे पर, अपनी कुर्सी पर बड़ा नाज करता है, इससे बड़ा नाज होता है, ये फख्र करता है, ये तकब्बुर की अलामत है। ये 4 बीमारियां जिस बंदे में पाई जाए फरमाया वो बंदा कभी कामयाब हो ही नहीं सकता, जिनका जिक्र अल्लाह ने कुरान करीम के अंदर बयान फरमाया। और आखिरी बात, अल्हम्दुलिल्लाह हम जुमे के ऊपर टाइम से जल्दी आते हैं। सबसे जल्दी हमारी कोशिश होती है क्योंकि रब का कुरान है ना, सूरतुल जुमा है। आप सब लोग जानते हैं जब अजान हो जाए उसके बाद रिज़्क़ कमाना, काम करना हमारे लिए हलाल नहीं रहता। और मैं जिम्मेवारी से बात कर रहा हूं, यानी जब अजान होने के बाद कोई काम करना, नफा कमाना हमारे लिए जायज नहीं है, क्योंकि हम हराम कमाते नहीं है। अजान के बाद वो फेरी मस्जिद में आ जाते हैं। मैं अपनी तरफ से बात नहीं कर रहा, अल्लाह का कुरान और प्यारे नबी का फरमान है। और प्यारे नबी का फरमान सुने, तो मैं जो देर से आते हैं उनके लिए क्या बचता है और जो जल्दी आते हैं उनके लिए क्या इनाम होता है। और हम वैसे भी गौर से सुनते हैं, हदीस पाक में आता है अगर कोई खुतबा हो रहा, खुतबे से मुराद आका करीम का फरमान भी है और जुमे का ये अरबी खुतबा भी है, दोनों चीजें हैं। ये जो हम बयान कर रहे हैं इसे भी खुतबा कहा जाता है, और जो जुमे के बाद हम खड़े होकर खुतबा पढ़ते हैं उसे भी कहा जाता है। फरमाते उस वक्त याद रखना जो बंदा माजूर होता है उसके लिए हुक्म और होता है, और जो बंदा सही सलामत होता है उसके लिए हुक्म और होता है। यानी जब बंदा खुतबा सुनने के लिए आए, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है ना वो ऐसे करके बैठ सकता है, मेरी तरफ देखना भी सही थोड़ा सा, ना वो ऐसे करके बैठ सकता है और ना वो ऐसे टेक लगा के बैठ सकता है, ना वो ऐसे करके बैठ सकता है किसी का सहारा लेके। फरमाया जब भी फरमान मुस्तफा या अल्लाह का कुरान बयान हो रहा हो फरमाया बंदा गौर से तवज्जो के साथ बैठे। आपकी और मेरी तवज्जो कहां होती है? हम दाएं बाएं देख रहे, ये सुन रहा है, ये बैठा है, ये जाग रहा है, इसे नींद तो नहीं है, फरमाया ये टेक लगा के बैठा है, ये सही तरीके से बैठा है। फरमाने मुस्तफा अभी भी अगर कोई बरकत के तौर पर देखना चाहे तो मैं दिखा सकता हूं। मैं किताब इसलिए रखता हूं ताकि किसी दोस्त को परेशानी ना हो। कारी साहब सुनी सुनाई तो बात नहीं कर रहे, अल्हम्दुलिल्लाह हर जुम्मा का हर सुबह के बात सुने भी मैं नई तैयारी करके बयान करता हूं कि हर रोज इन तक एक नई बात पहुंचाई जाए। और वो भी बयान फरमाते हैं कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है जब बयान हो रहा है या खुद आप ऐसे नहीं बैठ सकते। हाँ, जो मरीज है, जो कमजोर है, जिसे शरीर उजर है, फरमाया वो बंदा ऐसे बैठ सकता है। और दूसरा इमाम सुने आप, महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है, निशान है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया जो बंदा 5 काम करता है जुमे के दिन, 5 काम। पहला काम कौन सा है? फरमाया जुमे के दिन वो खुद गुस्ल करता है, गुस्ल करता है, हुक्म भी देता है घर वालों को गुस्ल करना। पहला काम गुस्ल करना, दूसरा काम गुस्ल कराना, 2 चीजें। तीसरी चीज जुमे में जल्दी आना, चौथी चीज फरमाया इमाम के करीब बैठना।
पांचवी चीज तवज्जो के साथ सुनो। हुजूर का फरमान है, फरमान ये 5 काम करने वाले बंदे के लिए इनाम बयान फरमाया जाए। जो ले जाता है वो तो महरूम रह जाता है। जैसे आज पैसे कमाने के लिए अगर किसी को ईरान हो जाए, यहाँ एक दिन का 1000 मिलता है, मुल्तान एक दिन का 5000 मिलता है। अगर कोई लाहौर जाए तो एक दिन का 10,000 मिलता है। बंदा कोशिश करेगा यार यहाँ 1000 है, वहां 10,000 है, यहाँ घर छोड़ना पड़ता है, छोड़ दूंगा, बीवी बच्चे छोड़ दूंगा, अपना शहर छोड़ दूंगा, रिश्तेदार अजीज वकार छोड़ दूंगा, क्योंकि वहां 10,000 मिल रहा है, मैंने वहां जाना। और जिस बंदे को जुमे का इनाम जहां वहां यार 1000 मिलता है, जल्दी आ जाए, यहाँ 10,000 मिल रहा है, तो नेकी के मामले में सबसे पीछे। यानी ये वाला 10,000 नहीं चाहिए जो जन्नत में चलेगा, जो कब्र में चलेगा, जो फरिश्तों के सामने पैसे चलेंगे, वो पैसे में नहीं चाहिए। जो पैसे दुनिया में चलने वाले हमें वो चाहिए, क्योंकि यहाँ पैसे को सलाम है, पैसे वाले की इज्जत है, पैसे वाले की शान है, पैसे वाले का मकाम है, हर बंदा इज्जत करता है, झुक कर मिलता है, सलाम करता है। पर मैं ये पैसा दुनिया में चलता है, इसलिए हर बंदे को जरूरत है। जो पैसा कब्र में चलने वाला है, हशर में चलने वाला है, फरिश्तों के सामने चलने वाला है, उस पैसे की किसी को जरूरत है। तो मैं जो बंदा गुस्ल करे, गुस्ल कराए, जल्दी आए, जिन्होंने किसी की कंधा फैला कर लाए और आकर आराम से बैठ जाए, किसी को तकलीफ ना पहुंचाए और गौर से सुने। हुजूर फरमा रहे हैं, फरमाते हैं ये 5 काम कर ले, ये असलत इनाम कितना मिलेगा। आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जो पहले आया, बयान सुना, गौर से देखा, उस बंदे के लिए इनाम बयान फरमाया। आज अगर 7 दिन कमाने से हमारी पूरी नहीं होती, हाथ जोड़ के अर्ज करता हूं, नाराज ना होना, 7 दिन मेहनत करने से कमाने से हमारी पूरी नहीं होती, तो जुमे का 1 घंटा कमाने से भी हमारी पूरी नहीं होगी। अगर जुमे का 1 घंटा हम लगाएंगे तो हमारा रिस्क बढ़ा दिया जाएगा। कुरान कह रहा है ज़रूर बे, उस वक्त तुम्हारा रिस्क कमाना तुम्हारे लिए जायज है ही नहीं, बल्कि अगर मैं यूं कह दूं वो हराम है हमारे लिए तो गलत नहीं होगा। अजान के बाद हमारे लिए मजदूरी करना, मेहनत करना, पैसे कमाना, ये हमारे लिए ना जायज है न दुरुस्त है, जायज है ही नहीं अजान के बाद कमाना। और अगर अजान के वक्त आने वाले के लिए हुजूर ने ये बयान फरमाया, ये इनाम बयान फरमाया। तो मैं जो बंदा आ गया उसे 1 कदम पर, 1 दिन की नहीं, जितने कदम चल कर आए उन कदमों की बात नहीं कर रहा, जितने कदम आप चल कर आए, 1 कदम पर 1 साल रोजे रखने का सवाब अल्लाह ताला फरमाता है। किसको? जो जुमे में जल्दी आए, गुस्ल करे, कराए, आके इमाम के साथ बैठे, तवज्जो से सुने, 5 काम करने वाला, चाहे वो 50 कदम चल के आएगा, 1 कदम के बदले हुजूर फरमा रहे हैं अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे को 1 साल रोजे रखने का सवाब अता फरमाता है। फिर बात यहां खत्म नहीं हुई, फरमाया 1 साल कयाम करने का, शब बेदारी 1 साल, कितने दिन बनते हैं? 365 और 365 रातें बनती हैं। हुजूर फरमा रहे हैं 365 रातें जागने का 1 कदम पर अल्लाह सवाब अता फरमाता है। किसको? जो जल्दी आए। ये माल नहीं चाहिए, ये पैसे, क्योंकि ये तो कब्र में चलने वाले हैं, और ये पैसे चाहिए जो दुनिया में चलने वाले हैं। ये इनाम उस बंदे के लिए बयान फरमाया जो जुम्मे में आए और जल्दी आए और आगे आकर बैठे और खुतबा गौर से सुने और फिर मैं तवज्जो के साथ। बहुत सारे लोग आते हैं अपनी नेकियां जाया करते हैं, हुजूर फरमाते हैं ये जानने में छलांगे लगा रहे हैं, जो बाद में आते हैं और कंधा फैलान कर सबसे आगे आकर बैठते हैं, उसका मोड़ा इधर किया, तू रास्ता दे, मुझे आगे जाने दे। फरमाते जैसे वो हाथ लगाता जाएगा उतना गुनहगार होता है। मेरी बात नहीं, हदीस मुस्तफा है, हुजूर फरमा रहे जहां जगह मिले तो बैठ जाना चाहिए, चलते चलते आगे आना, तू इधर हो, तू इधर हो, कंधे के ऊपर हाथ रख रहा, कंधा फैलान कर आने से हुजूर ने मना किया है। अगर आगे बैठने का शौक है तो जल्दी आना चाहिए ना। इनाम तो आगे वाले को मिलता है, जो पहले आएगा पहले पाएगा, जो बाद में आएगा तो पीछे रह जाएगा। इनाम का हकदार तो वो है जो पहले आएगा। तो जितने कदम आप चल कर आते हैं, 1 कदम पर इतना इनाम है, तो आप जितने कदम चल कर आते हैं उतना कितना इनाम है। दुआ अल्लाह तबारक व तआला हम सबको इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आका अलैहिस्सलाम का सच्चा पक्का गुलाम बनाए। वमा अलैना इल्ला फी हयातिकुम दुनिया, फरमाया जो तुम्हारे लिए पाकीज़ा चीजें थी, तुम दुनिया में अपनी दुनियावी जिंदगी के लिए उन्हें तबाह करके आए हो, उन्हें खत्म करके आए हो। जो पाकीज़ा चीजें अल्लाह ने तुम्हारे लिए
تمہیں عطا فرمائی تھی، تم دنیا میں انہیں ختم کر کے پھر آئے ہو۔ اس سے مراد یہ ہے جتنی بھی قیمتی چیزیں تھیں، جتنی بھی اللہ نے ہمیں نعمتیں عطا فرمائی، ہم نے سب نعمتیں دنیا میں ہی انہیں استعمال کیا اور آخرت کے لیے کچھ نہیں بچایا، آخرت کے لیے کچھ تیاری نہیں کی۔ چاہیے تو یہ تھا کہ ہم کچھ اپنا آخرت کے لیے آگے بھی بھیج کے جاتے، اس کی بھی تیاری کرتے، ہم نے کبھی تیاری نہیں کی۔ آؤ محبوب کے غلاموں، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ اسی آیات کی تشریح بیان کرتے ہوئے مفسرین کرام نے لکھا ہے، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ اپنے ہاتھ میں گوشت لیے جا رہے تھے، گوشت لے کر جا رہے تھے تو نظر پڑی حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی۔ آپ نے فرمایا، آئے جابر کیا لے کر جا رہے ہو؟ تو حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، آج میرا دل کیا کہ ہم گوشت کھائیں تو میں گوشت لے کر جا رہا ہوں۔ جیسے انہوں نے کہا کہ میں گوشت لے کر جا رہا ہوں، آج میرا دل تھا کہ گوشت کھائے، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، فرمایا کبھی غور و فکر کیا ہے یہ جو آیات کریمہ ہے، یہ آیات اس حکم میں نہ ہو کہ تمہارا جو جی چاہے تم لے کر کھا لیتے ہو، فرمایا اپنی پاکیزہ چیزیں دنیا کی زندگی کے لیے ختم کر کے جا رہے ہو۔ یہ آیات کا حکم اس بات کے لیے نہ ہو۔ تو حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم فرمانے لگے، فرمایا یہ بھی ایک تکبر کی علامت ہے، اور کوئی بندہ یہ کہے کہ میری جوتی کا تسمہ جو ہے اس بندے کی جوتی کے تسمے سے اچھا ہے، فرماتے یہ حکم بھی اس کو وہاں لے جائے گا جس کا ذکر تکبر میں ہو رہا تھا۔ تکبر کرنے والے تھے، دو چیزیں بیان فرمائی محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں۔ پہلی چیز یہ ہے، ایک تکبر ہے جس کا ذکر خیر فرمایا، اس کی اگلی آیات میں واضح طور پر ذکر فرمایا گیا، اور حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اذہبتم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا، اس آیات کی تشریح میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، جابر یہ جو تم لے کر جا رہے ہو، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، فرمایا وہیں روک گئے اور بات کو خاموشی کے ساتھ سنا، پھر اس پر عمل کیا۔ پھر حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے ملک شام کا سفر کیا، سفر کرتے ہوئے جا رہے تھے، جب وہاں پہنچے تو آپ کے لیے بڑا اعلیٰ قسم کا کھانا تیار کیا گیا، کھانا پیش کیا گیا۔ کھانا تو دور کی بات، آپ نے اپنی زندگی میں ایسا کھانا پہلے دیکھا ہی نہیں تھا، اتنا اچھا اور لذیذ کھانا آپ کو جب پیش کیا گیا تو آپ نے کہا ہمارے لیے تو یہ ہے، وہ بتاؤ ان لوگوں کے لیے کیا ہے۔ جیسے یہ بات کہی، حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ خالد بن ولید کہنے لگے، اے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، فرمایا ان لوگوں کے لیے، فرمایا غربت ہے ان لوگوں کے لیے، فرمایا محتاجی کے اندر انہوں نے وقت گزارا۔ جب یہ بات کہہ کر حضرت خالد بن ولید خاموش ہوئے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اتنا اعلیٰ کھانا دیکھ کر رونے لگے، آنکھوں میں آنسو جاری ہو۔ فرمایا خالد بن ولید نے پوچھا، اے عمر کیوں رو رہے ہو؟ فرمایا رونے کی وجہ ایک ہے، فرمایا ہم سے وہ تو غریب، فرمایا محتاج بازی لے گئے۔ خالد بن ولید نے کہا آپ کے لیے اچھا کھانا ہے، ان کے لیے جنت ہے۔ جیسے یہ کہا تو حضرت عمر نے کہا، فرمایا پھر وہ ہم سے بازی لے گئے، ہم سے اچھے ہیں، ہمیں تو کھانے کے لیے فرمایا لکڑی ملی اور وہ جنت لے گئے۔ یعنی آج کھانے کا اندازہ دیکھیں آپ اور ہم کیا کرتے ہیں۔ حضرت عمر جن کے بارے میں حضور نے فرمایا عمر کی جنت، عمر جنتی ہے، وہ عمر اپنے رب سے اتنے ڈرنے والے ہیں، فرمایا کھانا سامنے آیا تو میں اٹھا کر لے جاؤ، عمر یہ کھانا نہیں کھا سکتا۔ فرمایا کیوں؟ فرمایا وہ بھوک میں
پریشانی میں، محتاجی میں، فرمایا وہ زندگی گزار کر دنیا سے چلے گئے، انہوں نے اتنا انعام حاصل کر لیا اور ہم رہ گئے، فرمایا ہم یہی کھاتے رہیں گے اور وہ جنت لے جائیں گے۔ اور خوبصورت واقعہ لکھا ہے، آج اپنی بات کا انداز ہم کہاں سے کرتے ہیں، اپنے کام کا آغاز ہم کہاں سے کرتے ہیں؟ تو خوبصورت واقعہ مفسرین کرام نے لکھا ہے، وہ فرماتے ہیں کہ ایک بابا جی جنگل کے اندر سفر کر رہے تھے، جنگل کے اندر سفر کر رہے تھے، دن ختم ہو گیا، رات کا وقت شروع ہو گیا، بابا جی نے سفر کو رواں دواں تھے، جب رات کا وقت شروع ہوا جنگل کا، جنگل کے اندر دیکھا جانگلی جانور جو ہے آپ کے دائیں بائیں ہو لیے، آپ بڑے حیران ہوئے کہ یہ تو جنگل کے جانور ہیں، یہ ضرور مجھے نقصان پہنچائیں گے۔ آج آخر میں غور کریں، ہم نقصان سے بچنے کے لیے کیا کرتے ہیں، اور محبوب کے جو غلام تھے وہ نقصان سے بچنے کے لیے کیا کرتے تھے، ان کا کام کیا تھا اور ہمارا کام کیا ہے؟ حضرت محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں کو وہ بزرگ رات کے وقت سفر کر رہے تھے، دیکھا کہ جانوری جانور مجھے نقصان پہنچائیں گے، تو ان کو آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان یاد آ گیا، حدیث رسول یاد آ گئی۔ وہ حدیث کون سی تھی جس پر انہوں نے عمل کیا؟ فرماتے مجھے حدیث بات یاد آئی، میں نے اس حدیث پر عمل کیا، مجھے اتنا پختہ اور کامل اکمل یقین تھا جیسے میں حضور کے فرمان پر عمل کروں گا اللہ تبارک و تعالی میری جان کی حفاظت فرمائے گا، مال کی بھی حفاظت فرمائے گا۔ وہ حدیث رسول کون سی تھی؟ وہ بزرگ لکھتے ہیں کہ مجھے یاد آ گیا کہ جب بندہ اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھتا ہے، اللہ رب العالمین اس بندے پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ فرمان سچ ہے۔ فرماتے ہیں جیسے مجھے یاد ہے میں نے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھنا شروع کر دیا، میں نے درود پڑھا اور مجھے اطمینان اور یقین ہو گیا یہ جنگل کے جانور میرا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے۔ فرماتے ہیں پھر میں آرام سے جا کر اسی جنگل میں سو گیا، آرام سے اطمینان کے ساتھ۔ جب میں سو گیا تو جنگل کے جانور چلتے رہے، کسی جانور نے مجھے نقصان نہیں پہنچایا۔ یعنی ہمیں یہ درس دیا ہے جب بھی کوئی پریشانی آئے، مصیبت آئے، تو ہمیں اس وقت کسی اور کی طرف رخ نہیں کرنا بلکہ اپنا رخ نبی مصطفیٰ کی طرف کرنا ہے۔ آپ نے رہنمائی آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے لینی ہے۔ فرماتے میں نے درود پڑھا، مجھے یقین ہو گیا میرے دائیں بائیں اللہ نے فرمایا 10 رحمتیں نازل ہوتی ہیں، جس بندے پر رحمت نازل ہو رہی ہو فرمایا اس بندے کو کوئی چیز کیا نقصان پہنچا سکتی ہے۔ اور دوسری درود پاک کی برکت سماعت فرمائے کیونکہ اس مہینے کے اندر یہ آیات کریمہ نازل ہوئی، ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ یہ آیات مبارکہ اس مہینے کے اندر نازل ہوئی۔ اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو فرمایا جو کمالات عطا فرمائی اس مہینے کے اندر عطا فرمائی۔ حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام کو اللہ رب العالمین نے جو نبوت عطا فرمائی اسی شعبان کے مہینے میں عطا فرمائی۔ فرماتے ہیں جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میں نے اپنے امتی کو پل صراط پر چلتے ہوئے دیکھا، ان کا قدم پل صراط پر تھا، وہ گرا، کبھی پھسلتا ہے کبھی چلتا ہے کبھی رکتا ہے، پر میں گر گیا۔ اب اس کے لیے مشکل تھا کہ پل صراط کو پار کرے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میں نے دیکھا، اور میں جو درود اس میرے امتی نے میری ذات پر پڑھا تھا وہ درود آیا اس بندے کے ہاتھ سے ٹکرا، اسے کھڑا کیا اور پل صراط سے پار کرا دیا۔ آج آپ اور میں غور کریں جب بھی کہتے ہیں درود پڑھو، بلکہ لکھا ہے جس محفل کے اندر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پر درود نہ پڑھا جائے،
فرمایا وہ محفل کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی، اس کے اندر روحانیت اور اللہ کا نور اور اللہ کی رحمت نہیں برستی۔ تو ہمیں جسی مجلس میں بیٹھو، چاہے جو بھی ذکر کی محفل ہو، دوستوں کی محفل ہو، جہاں بیٹھو وہاں بھی ہمیں حکم ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پر ضرور پڑھو، اپنے رب کی حمد و ثنا ضرور بیان کرو۔ جو آیات کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، اس کے اندر 4 بیماریوں کا ذکر فرمایا گیا۔ وہ 4 بیماریاں کیا ہر بندے کے اندر موجود ہیں، ان 4 بیماریوں کا ذکر فرمایا۔ پھر قرآن کریم کی آیات ہماری رہنمائی کرتی ہے وہ 4 بیماریاں کون سی ہیں۔ پھر مفسرین کرام نے حضرت ابراہیم علیہ نبینا علیہ السلام کا ذکر خیر فرمایا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام جا رہے تھے، دریا کے کنارے بڑا عجیب منظر دیکھا۔ دریا کے کنارے ایک لاش پڑی ہوئی ہے، اس لاش کو جب پانی آتا ہے مچھلیاں آتی ہیں، مچھلیاں آ کر اسے کھاتی ہیں، جب پانی واپس جاتے ہیں مچھلیاں واپس چلی جاتی ہیں۔ فرماتے ہیں پھر جنگل کے جانور آتے ہیں اس لاش کو کھاتے ہیں، پھر وہ واپس چلے جاتے ہیں۔ فرماتے ہیں پھر پرندے آتے ہیں اس لاش کو کھاتے ہیں پھر چلے جاتے ہیں۔ جب حضرت ابراہیم نے یہ منظر دیکھا تو آپ کہنے لگے یا اللہ، مجھے یقین تو ہے آپ کی ذات پر، مرنے کے بعد تو دوبارہ زندہ کیسے فرمائے گا؟ اس بندے کا گوشت پرندوں کے پیٹ میں اور درندوں کے پیٹ میں اور مچھلیوں کے پیٹ میں، یہ کہاں اس کے جسم کا گوشت جا رہا ہے، اور تو ان کو کیسے جمع کرے گا، کیسے زندہ کرے گا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب اللہ کی بارگاہ میں عرض کی یا رب العالمین احکم الحاکمین کرم نوازی فرما، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر آیات کا مفہوم ہے، رب العالمین نے فرمایا اے میرے پیارے خلیل کیا تو دیکھنا چاہتا ہے؟ فرمایا یا اللہ آنکھ سے تو دیکھا ہے، فرمایا حق الیقین دل سے پختہ یقین اور کامل اور اکبر اور مکمل دیکھنا چاہتا ہوں۔ فرمایا جب آنکھوں سے دیکھوں گا فرمایا مجھے یقین کامل ہو جائے گا۔ رب العالمین نے فرمایا اے ابراہیم ایسا کرو 4 پرندے پکڑ کے لے آؤ، جیسے اللہ کے نبی نے 4 پرندے پکڑے، 4 پرندوں کو پکڑ کر تیار کیا، پالا، ان سے محبت کی، جب وہ مانوس ہو گئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ان کی گردن میں اتار کر اپنے پاس رکھ لو، اس کے گوشت کا قیمہ بناؤ، قیمہ بنا کر جا کر مختلف پہاڑوں کے اوپر پھینک دو۔ حضرت ابراہیم علیہ نبینا علیہ السلام نے ایسا ہی کیا، آپ نے ان کا قیمہ بنایا، قیمہ بنا کر مختلف پہاڑوں کے اوپر جا کر وہ گوشت پھینک کر واپس آئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا آپ ان کو بلاؤ، آپ اور میں غور کریں، یہاں پر ہمارا عقیدہ بھی ظاہر ہو رہا ہے۔ فرمایا کہ اگر اللہ کا نبی مردہ پرندوں کو بلائے، مردہ پرندوں کو اللہ کا نبی بلائے، فرمایا جن کے اندر نہ جسم ہے نہ جان ہے نہ روح ہے، وہ زندہ نہیں، وہ تو ہے ہی مردہ۔ اور آج کا مسلمان اگر کسی اللہ کے ولی کی بارگاہ میں التجا کرے، وسیلہ بنا کر رب کی بارگاہ میں پیش کرے تو یا اللہ اس محبوب بندے کے صدقے سے، کیونکہ یہ تیرا محبوب ہے، ان کے وسیلے سے میرے اوپر کرم فرما، تو آج کہا جاتا ہے یہ ایسا کرنا بالکل غلط ہے۔ فرماتے جب ابراہیم علیہ نبینا علیہ السلام نے آواز دی، 4 پرندے تھے، ایک کا نام مور تھا، ایک کا نام مرغا تھا، ایک کا نام کبوتر تھا، ایک کا نام گج تھا، یہ 4 چیزیں تھیں۔ فرماتے جب 4 کو بلایا گردن پکڑی، فرمایا جو گوشت مکس ہوا تھا، گوشت اڑتا آیا اور ان کے ساتھ لگتا گیا۔ فرماتے ہیں دوسروں کا گوشت دوسرے پرندے کے ساتھ نہیں لگا، جس کا تھا ان کے ساتھ لگا، اور زندہ ہوئے دانا کھانے لگے اور بولنے لگے اور اڑ کر واپس بھی چلے گئے۔ جب اللہ کے نبی نے یہ منظر دیکھا، یہ واقعہ دیکھا تو آپ کو یقین کامل ہو گیا، ویسے بھی یقین کامل تھا، دیکھنا چاہتے تھے۔ فرماتے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب دکھا دیا، فرماتے ان 4 پرندوں کے اندر 4 بری خصلتیں ہیں، ان 4 پرندوں کے اندر 4 بری خصلتیں ہیں، کیا وہ ہمارے اندر تو نہیں ہے؟
جو बुरी आदतें उनके अंदर है वो हमारे अंदर तो नहीं है। फरमाते हैं अगर बंदे के अंदर ये 4 बुरी आदतें खत्म हो जाए तो इंसान जो है बेहतरीन इंसान बन जाए। महबूब अलैहिस्सलाम के साथ हजरत हुज़ैफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप कहते हम सफर कर रहे थे, सफर करते करते आका अलैहिस्सलाम रुक गए और कहने लगे, फरमाया हुज़ैफा मैं तुझे बताऊं बेहतरीन बंदा कौन सा है। या रसूलल्लाह करम नवाजी फरमाए बताएं बेहतरीन कौन सा है। तो आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया जिस बंदे का इखलाक अच्छा हो और तकब्बुर ना करने वाला हो वो बेहतरीन बंदा है। फरमाया ये सबसे बेहतरीन है। इसे इखलाक नहीं कहा जाता जो इखलाक हम अपनी मर्जी से अपना रहे हैं, जो अपनी मर्जी से हम कहते हैं हमारा जी चाहे हमारे लिए ये बेहतर है, हमने कह दिया तो बेहतर ही है, चाहे शरीयत उसे बेहतर ना भी कहे, शरीयत उसे गलत भी कह रही हो, हम कह दिया हमने कहा ये ठीक है तो वो ठीक है, मानना पड़ेगा। फिर बातें दूसरी बात बयान फरमाई आका अलैहिस्सलाम का फरमान है, फिर मैं जिस बंदे के दिल के अंदर राई के बराबर, राई के दाने के बराबर भी तकब्बुर होगा वो बंदा जन्नत में नहीं जाएगा। अब ना गौर करें जिसके अंदर राई के दाने के बराबर तकब्बुर हो वो जन्नत में नहीं जाएगा, तो दूसरी बात दूसरी जगह तो जहन्नम ही है। और फिर आगे कमाल बयान फरमाया, मैं जिस बंदे के दिल के अंदर राई के दाने के बराबर ईमान होगा वो दोज़ख में नहीं जाएगा। वहां बयान फरमाया कि राई के दाने के बराबर तकब्बुर वाले जन्नत में नहीं जाएगा, यहां जिसके दिल के अंदर राई के दाने के बराबर ईमान होगा वो दोज़ख में नहीं जाएगा। फरमाते बेहतरीन बंदा हजरत हुज़ैफा फरमाते आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया बेहतरीन बंदा वो है फरमाया जो तकब्बुर से बचने वाला। फिर तकब्बुर क्या है मैंने पहले बयान फरमाया, हजरत अली फरमाते हैं अगर कोई बंदा कहे मेरी जुत्ती का तस्मा जो है इसकी जुत्ती से बेहतर है, ये भी तकब्बुर है। आज तो बंदा कहता है ये तो मेरे लायक भी नहीं है, मैं इनके साथ बात करना भी नहीं चाहता, ये मेरे साथ बैठने के काबिल भी नहीं है, पर मैं इनकी औकात कहां और मैं कहां, ये तकब्बुर नहीं है तो और क्या है। फरमाते हजरत अली ने फरमाया तस्मे की बात करने वाला भी तकब्बुर कर रहा। फरमाते हजरत मुफस्सिरीन किराम ने